बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा, आज एक बार फिर हाजिर खिदमत है 11वीं जमात के उर्दू के नए सिलेबस में मौजूद इंतहाई अहम सबक अखलाक के नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुसन्निफ का नाम है शिबली नौमानी और इस सबक पर ये हमारा तीसरा और आखिरी लेक्चर है। इससे पहले दो लेक्चर हम दे चुके हैं। अगर आपने वो लेक्चर्स नहीं देखे तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में उन दोनों के लिंक्स मौजूद हैं। तो पैराग्राफ नंबर 12, 13, 14, 15 और 16 ये एक सुरही लुत्फ़ तबा के जो है उन्वान से ये कुछ पैराग्राफ हैं जो कि आपके हिस्से मिज़ाह या आपकी ज़राफ़त के हवाले से मुसर्रिफ़ ने लिखे हैं। तो टेक्स्ट बुक में सफ़ा नंबर 14 और 15 पर ये सारे पैराग्राफ मौजूद हैं। तो आइए इनको पढ़ते हैं जी। कभी कभी ज़राफ़त की बातें फरमाते। इससे पहले ये बताता चलूँ कि लुत्फ़ तबा का क्या मतलब है। खुश मज़ाकी कह सकते हैं, खुश तबई कह सकते हैं, खुश मिजाजी कह सकते हैं, और ज़राफ़त भी इससे मिलता जुलता ही लफ्ज़ है। इसका मतलब दिल लगी, खुश मिजाजी या हंसी मजाक भी कह सकते हैं। एक दफा हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो को पुकारा तो फरमाया, ओ दो कान वाले। ये मानी हेज जुमला है जी। इसमें एक नुक्ता ये भी था कि हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो निहायत इताअत शियार थे और हर वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद पर कान लगाए रखते थे। इताअत शियार होना, फरमा बरदार होना, ताबे फरमान होना। तो हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो जो थे वो हमेशा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से अदा किया जाने वाला एक एक लफ्ज गौर से सुनते रहते थे, हर वक्त कान लगाए रखते थे। वैसे तो सबके दो कान ही होते हैं, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यहाँ मतलब ये था कि तुम ज्यादा सुनते हो, ज्यादा सुनने वाले हो, कान लगाए रखते हो। तो इसलिए उनको मजाक मजाक में ओ दो कान वाले कहा। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो के छोटे भाई का नाम अबू उमर था। वो कमसिन थे और एक ममूला पाल रखा था कि इत्तफाक से वो मर गया। ये भी चिड़िया से मिलता जुलता एक छोटा सा परिंदा होता है जिसको ममूला कहते हैं। अबू उमर को बहुत रंज हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको गमज़दा देखा तो फरमाया, यानी उनको परेशान और अफसुर्दा देखा तो फरमाया कि अबू उमर, तुम्हारे ममूले ने ये क्या किया। तो एक सवालिया अंदाज है, लेकिन इसमें खुश मिजाजी बाकी है ताकि उनका गम, उनकी अफसुर्दगी जो है वो दूर हो जाए। एक शख्स ने अर्ज की कि मुझको कोई सवारी इनायत हो, यानी उन्होंने सवारी जो है उसकी फरमाइश की, तलब की। इरशाद हुआ कि मैं तुमको ऊँटनी का बच्चा दूंगा। उन्होंने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं ऊँटनी का बच्चा लेकर क्या करूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई ऊँट ऐसा भी होता है जो ऊँटनी का बच्चा ना हो। अच्छा, एक और वाकया जी आगे। एक बुढ़िया खिदमत अक़दस में आई कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे लिए दुआ फरमाए कि मुझे बहिश्त नसीब हो, यानी जन्नत नसीब हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बूढ़ी औरतें बहिश्त में नहीं जाएंगी। अ, फिर इसके बाद क्या हुआ कि उसको बहुत सदमा हुआ और रोती हुई वापस चली गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया कि उसे कह दो कि बूढ़ी औरतें जन्नत में जाएंगी, लेकिन जवान होकर जाएंगी। एक बदवी सहाबी ने जिनका नाम ज़ाहिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु था, वो देहात की चीजें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हदिया भेजा करते थे, यानी तोहफे के तौर पर। एक दफा वो शहर में आए, गांव से जो चीजें लाए थे उनको बाजार में फरोख्त कर रहे थे। इत्तफाकन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उधर से गुजरे। हजरत ज़ाहिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पीछे जाकर उनको गोद में दबा लिया। यहाँ गोद में दबा लिया से मुराद के उनको उठा लिया गोद में। उन्होंने कहा, कौन है, छोड़ दो। मुड़कर देखा तो सरवरे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई इस गुलाम को खरीदता है। तो उन्होंने हजरत ज़ाहिर की तरफ इशारा करके कहा कि कोई इसको खरीदना चाहेगा। बोले, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझ जैसे गुलाम को जो शख्स खरीदेगा नुकसान उठाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लेकिन खुदा के नजदीक तुम्हारे दाम ज्यादा है। यहाँ दाम वैसे कीमत को कहते हैं, लेकिन इससे मुराद है कदर व कीमत। एक शख्स ने आकर शिकायत की कि मेरे भाई के शिकम में गरानी है। शिकम पेट को कहते हैं, गरानी बोझ या वजन को कहते हैं। फरमाया, शहद पिलाओ।
وہ دوبارہ آئے کہ شہد پلائے، لیکن شکایت ابھی باقی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر شہد پلانے کی ہدایت کی، سہ بارہ آئے یعنی تیسری بار بھی آئے، پھر وہی جواب ملا۔ چوتھی بار آئے تو فرمایا خدا سچا ہے، شہد میں شفا ہے، لیکن تمہارے بھائی کا پیٹ جھوٹا ہے، جا کر شہد پلاؤ۔ ان کا کہنے کا مقصد تھا کہ تمہارے بھائی کے پیٹ میں شاید درد نہیں ہے، وہ ٹھیک طور سے بتا نہیں رہا، یا پھر اس کو اندازہ نہیں ہو پا رہا۔ اب کی بار پلایا تو شفا ہو گئی، یعنی ان کا علاج ہو گیا، وہ صحت یاب ہو گئے۔ معدہ میں مادہ فاسد کثرت سے موجود تھا، جب پورا تنکیہ ہو گیا تو گرانی اچ جاتی۔ مادہ فاسد کا مطلب خراب مادہ یا سڑا ہوا مادہ کہہ سکتے ہیں آپ، یا سڑا ہوا مواد کہہ سکتے ہیں آپ۔ تنکیہ ہو جانا، یہاں اس سے مراد ہے پاکیزگی ہو جانا، صفائی ہو جانا، یا چونکہ بات پیٹ کی ہو رہی ہے تو آنتوں کو صاف کرنا اس سے مراد لیا جائے گا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اہم نکات میں جو ہے وہ کیا باتیں ہیں۔ سب سے پہلی بات کہ دو کان والے صحابی، یہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کو پکارا انہوں نے محفل میں، کیونکہ میں نے جیسے پہلے بھی بتایا کہ وہ ہر وقت آپ کے پاس رہتے تھے، اور جب وہ آپ کے پاس بیٹھتے تھے یا موجود ہوتے تھے تو ہمتن گوش جو ہے ہو کر ان کو سنا کرتے تھے، یعنی ان کے کان ہر وقت جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو، ان کا مکالمہ، ان کی باتوں کی طرف متوجہ رہتے تھے، اور وہ نہ صرف سنتے تھے بلکہ نوٹ بھی کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں بے شمار احادیث آپ کو ملیں گی جو حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے ہیں یا ان سے مروی ہیں۔ تو انہوں نے مذاق میں ان کو کہا او دو کان والے، ٹھیک ہے، مراد یہی تھا کہ یہی تھا کہ تم ہر وقت مجھے سنتے رہتے ہو، یا ہر وقت، یا پھر تمہارے کان جو ہیں وہ کھڑے رہتے ہیں، ہر وقت کان لگائے رکھتے ہو۔ تو جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ اگر کوئی نہ سنے تو، یا بات سنی انسنی کر دے تو اس کو کہتے ہیں کہ ایک کان سے سنا دوسرے کان سے نکال دیا، یا تم صرف ایک کان سے سنتے ہو دوسرے کان سے نہیں سنتے۔ تو یہاں بالکل اس کے متضاد دو کان والے، مراد کہ تم دونوں کانوں سے سنتے ہو اور دونوں کانوں سے سن کر اس پر عمل بھی کرتے ہو۔ تو چونکہ آپ بہت فرما بردار بھی تھے، اطاعت شعار بھی تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مذاق میں آپ کو کہا وہ دو کان والے۔ تو اس کے بعد ایک قرآن کا میں حوالہ دینا چاہوں گا، چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ظرافت کی بات ہے، خوش مزاجی کی بات ہے، خوش طبعی کی بات ہے، تو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تند خو اور سخت مزاج ہوتے تو یہ لوگ آپ کے قریب نہیں آتے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو لوگ سخت مزاج ہوتے ہیں، سخت لہجے کے مالک ہوتے ہیں، یا پھر بالکل ہی حصے مزاج ان کے قریب بھی نہیں ہوتی، تو ان کے دوست بھی کم ہوتے ہیں، اور لوگ اگر واقعی کوئی شریعت لانے والے کا بانی ہو، شریعت لانے والا، کسی دین کو پھیلانے والا ہو، نبی ہو، رسول ہو، تو اس کا سخت لہجے والا ہونا یا سخت مزاج ہونا جو ہے یہ اس دین کے لیے قطعی طور پر نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا سخت مزاج نہیں بنایا گیا تھا۔ آپ رحم دل تھے، نرم دل رکھنے والے تھے، اور ظرافت سے بھی کام لیتے تھے، خوش مزاجی سے بھی کام لیتے تھے، دل لگی سے بھی کام لیتے تھے۔ تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام لوگ آپ کی طرف کھینچے چلے آتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد جو دوسرا واقعہ ہے وہ ہے ممولے کی وفات کا۔ تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چھوٹے بھائی کی بات ہو رہی ہے، جن کا نام ابو عمر تھا۔ تو وہ کم سن بھی تھے، اور ایک چھوٹی چڑیا نما ایک پرندہ ممولہ پال رکھا تھا، تو اتفاق سے وہ مر گیا۔ تو وہ بہت رنجیدہ، بہت اداس، بہت افسردہ بیٹھے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مخاطب کر کے ان کا غم دور کرنے کے لیے، ان کو افسردگی سے نکالنے کے لیے، ان کو تھوڑی دیر کے لیے واپس لانے کے لیے، کیونکہ وہ کھوئے کھوئے رہتے تھے، تو کہا کہ تمہارے ممولے نے یہ کیا کیا، مطلب کہ تمہارے پرندے نے یہ کیا کیا کہ وہ دنیا سے چلا گیا، وہ مر گیا۔ تو اس طرح کی خوش مزاجی کی باتیں وہ اپنے اصحاب کے ساتھ اپنی مجالس میں، محافل میں کیا کرتے تھے۔ اس کے بعد جی ایک اور واقعہ ہے کہ ایک شخص نے عرض کی
کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی سواری جو ہے وہ مجھے عنایت کر دیں، مجھے دے دیں، مجھے ضرورت ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں تم کو اونٹنی کا بچہ دوں گا۔ تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں اونٹنی کا بچہ لے کر کیا کروں گا؟ تو آپ نے فرمایا کہ کیا کوئی اونٹ ایسا بھی ہوتا ہے جو اونٹنی کا بچہ نہ ہو؟ مطلب یہ کہ وہ ظاہر ہے اگر اونٹنی کا بچہ ہے تو وہ بڑا ہوگا اور بڑا ہو کر اونٹ بن جائے گا اور تمہاری سواری کے کام آئے گا۔ تو اس طرح کی ہنسی مذاق بھی وہ کیا کرتے تھے۔ اس کے بعد ایک اور بڑا ہی اہم اور بڑا مزے کا واقعہ ہے، بوڑھی عورتیں اور جنت۔ تو ہوا یہ کہ ایک بڑھیا جو کہ بوڑھی عورت تھی وہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی اور کہا کہ میرے لیے دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے جنت نصیب کرے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بوڑھی عورتیں جنت میں نہیں جائیں گی، ٹھیک ہے؟ تو وہ عورت پریشان ہو گئی اور اس کو بڑا صدمہ ہوا، بڑا اس کا دل دکھا اور وہ روتی ہوئی وہاں سے چلی گئی کہ میں جنت میں نہیں جاؤں گی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے پھر فرمایا کہ اسے کہہ دو کہ بوڑھی عورتیں جنت میں جائیں گی لیکن جوان ہو کر۔ ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ کوئی بھی عورت بڑھاپے کی حالت میں، پیرانہ سالی میں یا پھر ضعیفی کی حالت میں جنت میں نہیں جائے گی۔ جو عورت بھی جائے گی، جس کو جنت میں جانے کی ٹکٹ ملے گی، پہلے اس کو جوان کیا جائے گا اور جوانی کی حالت میں وہ جنت میں جائے گی، بڑھاپے کی حالت میں قطعی طور پر نہیں جائے گی۔ ایک حدیث ہے کہ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ ہمارے ساتھ خوش طبعی فرماتے ہیں، یعنی چونکہ وہ مذاق کیا کرتے تھے ہلکے پھلکے خوش مزاجی سے اور دل لگی سے، تو صحابہ نے عرض کیا کہ آپ ہمارے ساتھ مذاق کرتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ دل لگی کی باتیں کرتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، لیکن میں اس خوش طبعی میں صرف حق بات کہتا ہوں۔ تو یہ بڑی اہم بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس ظرافت سے کام لیتے تھے، اس سے مزاح سے کام لیتے تھے یا پھر مذاق کرتے تھے، تو اس میں بھی وہ کوئی ایسی بات نہیں کرتے تھے جس سے کسی کا دل دکھے یا کسی کو تکلیف پہنچے، کسی کی دل آزاری ہو، کسی کی دل شکنی ہو اور کوئی دوبارہ اس محفل میں آنا پسند نہ کرے، کوئی ایسی بات نہیں کہتے تھے۔ اور اگر کچھ کہتے بھی تھے تو حق سچ کی بات کہتے تھے۔ یہ مثال آپ کے سامنے ہے بڑھیا والی۔ تو انہوں نے یہ تو کہہ دیا کہ بوڑھی عورتیں جنت میں نہیں جائیں گی، تو مذاق بھی کر دیا اور حق سچ کی بات بھی کہہ دی، اس میں کوئی غلط بھی نہیں کہا، اور اس طرح ایک پیغام بھی پہنچ گیا کہ عورتیں جوانی کی حالت میں جنت میں جائیں گی۔ تو یہ ایک حق سچ کی بات تھی۔ وہ مذاق میں بھی کوئی غلط بات نہیں کرتے، وہ ایسی بات نہیں کہتے تھے جو کہ حق بات نہ ہو۔ اس کے بعد ہے جی خدا کے نزدیک کس کے دام زیادہ ہیں؟ تو ہوا یہ کہ ایک بدوی صحابی جن کا نام ظاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا، وہ دیہات کی چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گفٹ کے طور پہ بھیجا کرتے تھے۔ تو ایک دفعہ وہ شہر آئے، گاؤں سے جو چیزیں لائے تھے ان کو بازار میں فروخت کر رہے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتفاق سے ادھر سے گزر ہوا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نا ان کو گود میں مذاق میں اٹھا لیا اور اٹھا کر تو آواز لگانی شروع کر دی کہ جو ہے کیا کوئی اس غلام کو بھی خریدے گا؟ تو اس غلام نے جب دیکھا، پہلے تو اس نے کہا کہ کون ہے، چھوڑ دو مجھے۔ جب غور سے دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، تو فرمایا کہ بولے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ جیسے غلام کو جو شخص خریدے گا وہ نقصان ہی اٹھائے گا، مطلب میں کسی کے کیا کام آؤں گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چونکہ تم میرے دوست ہو، مسلمان ہو اور خدا پہ یقین رکھتے ہو، ایک خدا پہ یقین رکھتے ہو، لہٰذا خدا کے نزدیک تمہاری قیمت، تمہاری قدر دانی بہت زیادہ ہے۔ مطلب یہی تھا کہ ایک مسلمان جو ہے وہ چاہے کوئی بھی ہو، کیسا بھی ہو، غریب ہو، امیر ہو، مفلس ہو، یا ایک آقا ہو یا غلام ہو، جو بھی ہو، اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کا مقام و مرتبہ بہت بلند ہے، ٹھیک ہے جی؟ تو ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاح کا ایک اور واقعہ میں یہاں پہ بیان کرنا چاہوں گا، بڑا عمدہ ہے، جو کہ ہمارے اس سبق میں تو نہیں ہے لیکن مزے کا واقعہ ہے، تو میں چاہوں گا کہ آپ کو سناؤں، بلکہ آپ اس کی تشریح میں لکھ بھی سکتے ہیں۔ تو ایک موقع پر مجلس میں کھجوریں کھائی جا رہی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مزاح کے طور پر گٹھلیاں نکال کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آگے ڈالتے رہے۔
आखिर में गुठलियों के ढेर की तरफ इशारा करके उनसे कहा कि तुमने तो बहुत खजूरें खाई हैं। तो हज़रत अली ने कहा कि मैंने गुठलियों समेत नहीं खाई। तो दोनों दोस्तों ने दोनों ने एक-दूसरे के साथ मज़ाक से काम लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूरें हज़रत अली के सामने रख दी और उन्होंने कहा कि देखो तुमने कितनी खजूरें खाई, यानी सारी खजूरें तो तुम ही खा गए। तो उन्होंने भी आगे से जो है बर्जिस्ता जवाब दिया। उन्होंने कहा कि मैंने गुठलियों समेत नहीं खाई, यानी कहने का मकसद ये था कि मैंने सिर्फ खजूरें खाई हैं, जबकि बाकी अहबाब तो गुठलियों समेत ही खा गए हैं, इसलिए नज़र नहीं आ रहा और पता नहीं चल रहा कि किसने कितनी खाई हैं। तो इस तरह की जो जो इस तरह की मिज़ाह है, इस तरह का मिज़ाह या इस तरह का मज़ाक, वो आप में और आपके असहाब में चलता रहता था। और देखिए कितनी उम्दगी और सलीक़गी के साथ उन्होंने एक-दूसरे के साथ मिज़ाह से काम लिया। जुमले तो बोले, लेकिन कोई ऐसा जुमला ऐसा नहीं था कि किसी की दिल आज़ारी हो या किसी की हतक हो, किसी की तौहीन हो, अ, ऐसा कोई लफ्ज़ इनमें नहीं था। तो अ, हिस्से मिज़ाह से भी काम लिया, ज़राफ़त से भी काम लिया और जो मजलिस का या महफ़िल का माहौल है, वो भी मुतासिर नहीं हुआ, ठीक है? तो ये आप तशरीह में लिख सकते हैं। और इसमें जो आखिरी बात है वो है शिकम में गिरानी की। तो हुआ ये कि एक शख्स ने आकर शिकायत की कि मेरे भाई के पेट में बोझ है, तो फरमाया कि उसे शहद पिलाओ। वो फिर आ गए और कहा कि शहद तो पिलाया है लेकिन शिकायत अभी बाकी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि फिर दोबारा शहद पिलाओ। वो तीसरी बार फिर आ गए और यही जवाब मिला कि कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो चौथी बार फरमाया कि खुदा सच्चा है। खुदा सच्चा है मुराद कि शहद में शिफ़ा है। अगर खुदा ने कहा है तो है। तो ये हो नहीं सकता कि शहद दिया गया हो और वो ठीक ना हुआ हो। अगर नहीं हुआ तो दोबारा दो। और ये भी कहा कि तुम्हारे भाई का पेट झूठा हो सकता है, मतलब वो झूठ बोल सकता है, उसका पेट बोल सकता है, वो बोल सकता है, तुम बोल सकते हो, लेकिन खुदा सच्चा है, क्योंकि शिफा जो है वो शहद में पाई जाती है। और या तो तुमने शहद पिलाया नहीं, और अगर पिलाया है तो फिर तुम्हारा भाई झूठ बोलता है। और कहा कि दोबारा फिर जाओ और फिर शहद पिलाओ। तो अब की बार यानी चौथी बार जब शहद पिलाया गया तो फिर उस शख्स के भाई को शिफा हो गई। और उनके मेदे में जो गंदा मवाद था, वो उनकी अंतड़ियों में जो पाया जाता था, उसका तनकिया हो गया, उसकी सफाई हो गई। उनकी अंतड़ियों को उस शहद ने बिल्कुल साफ कर दिया और वो बिल्कुल सेहतयाब हो गए। तो चलें अब चलते हैं अज़ीज़ तलबा आगे। और आखिरी जो है हेडिंग, आखिरी सुर्खी वो है औलाद से मोहब्बत। तो तवील पैराग्राफ हैं इसमें, एक से ज़्यादा पैराग्राफ हैं और मतलब 5 पैराग्राफ हैं इसमें भी छोटे-छोटे। तो ये सफ़ा नंबर टेक्स्ट बुक के सफ़ा नंबर 15 और 16 पर मौजूद हैं। तो इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उनकी औलाद, उनके बच्चों से मोहब्बत के बारे में बताया गया है। तो आइए देखते हैं क्या लिखा है जी। औलाद से निहायत मोहब्बत थी। मामूल था कि जब कभी सफ़र फरमाते तो सबसे आखिर में हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास जाते और सफ़र से वापस आते तो जो शख्स सबसे पहले बारियाबे खिदमत होता वो भी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ही होती। एक दफ़ा किसी ग़ज़वा में गए यानी जंग में गए, इसी असना में यानी उसी वक्त में हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने दोनों साहिबजादों हसनैन करीमैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के लिए चांदी के कंगन बनवाए और दरवाजे पर पर्दे लटकाए। ये हसन और हुसैन दोनों के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। हसनैन मतलब हसन और हुसैन दोनों भाइयों के लिए। अगर उनको एक साथ बोलना है तो हसनैन करीमैन कह सकते हैं। तो हुआ क्या कि उनको चांदी के कंगन बनवा दिए और दरवाजे पर पर्दे लटका दिए। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ लाए तो खिलाफ़ मामूल हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर नहीं गए। वो समझ गईं, फ़ौरन पर्दों को चाक कर डाला और साहिबजादों के हाथ से कंगन उतार लिए। साहिबजादे रोते हुए खिदमत अक़दस में हाजिर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कंगन लेकर बाजार में भेज दिए कि उनके बदले हाथी दांत के कंगन ला दो। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में तशरीफ़ लाती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो जाते
ان کی پیشانی کو چومتے اور اپنی نشست گاہ سے ہٹ کر اپنی جگہ بٹھاتے۔ یہ بات اس سبق میں نا دوسری بار کی گئی ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی فاطمہ الزہرا وہ تشریف لاتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کھڑے ہوتے اور ان کی پیشانی کو چومتے اور اپنی جگہ پہ بٹھاتے، خود ہٹ جاتے اور ان کو بٹھاتے۔ حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے بے انتہا محبت تھی، فرماتے تھے کہ یہ میرے گلدستے ہیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے گھر تشریف لے جاتے تو فرماتے کہ میرے بچوں کو لانا، وہ صاحبزادوں کو لاتی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو چومتے اور سینے سے لپٹاتے۔ ایک دفعہ مسجد میں خطبہ فرما رہے تھے، اتفاق سے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرخ کپڑے پہنے ہوئے آئے، کم سینی کی وجہ سے ہر قدم پر لڑکھڑاتے جاتے تھے، تو ابھی چلنا شروع کیا ہی تھا تو لڑکھڑا رہے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ضبط نہ کر سکے، یعنی برداشت نہ کر سکے، ممبر سے اتر کر گود میں اٹھا لیا اور اپنے سامنے بٹھا لیا، پھر فرمایا خدا نے سچ کہا ہے انما اموالکم و اولادکم فتنۃ۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بے شک تمہارا جو مال ہے اور تمہاری جو اولاد ہے وہ فتنہ ہے۔ تو اس کا ترجمہ اور اس کی وضاحت بعد میں فرمایا کرتے تھے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرا ہے اور میں اس کا ہوں، تو یہ بھی کہا کرتے تھے کہ حسین میرا ہے میں اس کا ہوں۔ خدا اس سے محبت رکھے جو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت رکھتا ہے۔ ایک دفعہ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوش مبارک پر سوار تھے، تو یہ مطلب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ شاید اس میں جو مصنف ہیں وہ کلیئر نہیں ہیں کہ ان دونوں بھائیوں میں سے کون تھا، لیکن ان دونوں میں سے کوئی ایک تھا۔ کسی نے کہا کیا سواری ہاتھ آئی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سوار بھی کیسا ہے، مطلب اگر سواری اچھی ہے تو سوار بھی جو ہے نا وہ بھی کمال کا ہے۔ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں دعوت میں جا رہے تھے، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ راہ میں کھیل رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بڑھ کر ہاتھ پھیلائے، وہ ہنستے ہوئے پاس آ کر نکل جاتے تھے، بلاخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پکڑ لیا، ایک ہاتھ ان کی تھوڑی پر اور ایک سر پر رکھ کر سینے سے لپٹا لیا، پھر فرمایا حسین میرا ہے میں اس کا ہوں۔ اکثر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گود میں لیتے اور فرماتے کہ خدایا میں اس کو چاہتا ہوں اور اس کو بھی چاہتا ہوں جو اس کو چاہے، یعنی میں حضرت امام حسین کو بھی چاہتا ہوں اور اس شخص کو بھی چاہتا ہوں جو حسین کو چاہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے شوہر جب بدر سے قید ہو کر آئے تو فدیہ کی رقم ادا نہ کر سکے تو گھر کہلا بھیجا۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اپنے گلے کا ہار بھیج دیا۔ یہ ان کی بڑی بیٹی تھی جی، حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی صاحبزادی تھی۔ یہ وہ ہار تھا کہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے جہیز میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ان کو دیا تھا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہار دیکھا تو بےتاب ہو گئے اور آنکھوں سے آنسو نکل آئے، پھر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے فرمایا کہ اگر تمہاری مرضی ہو تو ہار زینب کو بھیج دوں۔ سب نے بصر و چشم منظور کر لیا، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ سر آنکھوں سے قبول کیا یا خوشی سے قبول کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نواسی حالت نزع میں تھی، تو مرنے کے قریب جو حالت ہوتی ہے اس کو حالت نزع کہتے ہیں۔ صاحبزادی نے بلا بھیجا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے گئے تو لڑکی اسی حالت میں آغوش مبارک میں رکھ دی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی حالت دیکھی تو آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو چونکہ آپ رو رہے تھے، آپ دیدہ ہو گئے تھے، اپنی جو نواسی ہے اس کی جو حالت ہے وہ اس کو برداشت نہیں کر پا رہے تھے، تو اس لیے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ تو ایک صحابی نے کہا کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو فرمایا یہ رحم ہے جس کو خدا نے اپنے بندوں کے دلوں میں ڈال دیا ہے۔ حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ دیدہ ہو کر فرمایا آنکھیں آنسو بہا رہی ہیں، دل غمزدہ ہو رہا ہے، لیکن منہ سے ہم وہی باتیں کہیں گے جس کو خدا پسند کرتا ہے۔ تو خدا یقیناً
सब्र और तहम्मुल को पसंद करता है, तो इशारा सब्र की तरफ है। तो आइए अब इनकी तशरीह करते हैं। अज़ीज़ तलबा, औलाद से मोहब्बत के हवाले से बहुत से अहम वाक़यात पर सरसरी तौर पर जो है उनका ज़िक्र किया गया है। लेकिन मैं तशरीह करते हुए ज़रा तफ़सील से बता दूँगा और कुछ वाक़यात का पस मंज़र भी बता दूँगा ताकि आपको समझ लग जाए। कुछ जुमले ऐसे हैं कि जिनकी आम तौर पे बच्चों को समझ नहीं लगती। तो सबसे पहली बात जो इसमें की गई है वो है, हर सफ़र से पहले वो अपनी बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मुलाकात करने जाते थे, जो कि उनकी छोटी बेटी थी, लेकिन उनसे मोहब्बत बेपनाह थी और उनका मकाम व मर्तबा जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद में इसलिए सबसे ज़्यादा है कि आपने खुद उनके बारे में बेइंतहा इरशादात फरमाए और ये भी कहा है कि आप जन्नत में सबसे पहले हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जाएँगी या फिर जन्नत में औरतों की सरदार होंगी वग़ैरह-वग़ैरह, और आप जब आती तो इसके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद जो हैं उनकी मोहब्बत में खड़े भी हो जाते और उनको अपनी जगह भी देते। तो यहाँ कहा गया है कि सफ़र करने जाते तो अ, सबसे आखिर में वो हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मिलने जाते और जब वो सफ़र से वापस आते तो जो शख्स सबसे पहले आपकी खिदमत में हाज़िर होता वो हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ही होती। फिर एक दफ़ा एक वाक़या और इसमें बयान किया गया है कि एक दफ़ा किसी ग़ज़वा में गए हुए थे, तो उसी दौरान यानी जब जंग हो रही थी तो हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने दोनों साहिबज़ादों यानी हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लिए चांदी के 2 कंगन बनवाए और और ये हुआ कि घर के दरवाज़ों पर बेशकीमत जो जो पर्दे हैं वो भी लटकाए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ लाए तो देखा कि बाहर से ही उन्होंने पर्दे देख लिए, तो उनको ये बात पसंद ना आई और वो हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर नहीं गए। तो वो समझ गईं कि आखिर ये मेरे घर क्यों नहीं आए, तो फ़ौरन पर्दों को चाक कर डाला और साहिबज़ादों के हाथ से कंगन उतार लिए। मैंने जो इसकी जो तफ़सील पढ़ी है वो यूँ है कि चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे ज़ुहद व तक़वा में और सादगी में वो आला दर्जे पर फ़ाइज़ थे और वो दुनियादारी और आराइश को, नमूदो नुमाइश को पसंद नहीं करते थे और वो अपनी ज़िंदगी में भी सादगी रखते थे। जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि वो एक बादशाह की हैसियत रखते थे, फिर भी उनके सर पर कोई ताज नहीं होता था। वो किसी सोने के तख्त पर भी बैठ सकते थे, लेकिन नहीं बैठते थे। वो अ, बैतुल माल में इतनी दौलत होने के बावजूद वो महल भी बनवा सकते थे, लेकिन उन्होंने कोई महल नहीं बनवाया। तो उनकी सादगी, उनके रहन-सहन में, उनके कपड़ों से, उनके उनके खानों से झलकती थी और उन्होंने कभी आराइश को पसंद नहीं किया। तो यही चीज़ वो अपनी औलाद में भी देखना चाहते थे। तो इसलिए जब उन्होंने देखा कि मेरी बेटी के घर में जो है कीमती पर्दे लटक रहे हैं, तो उन्होंने इस बात को पसंद नहीं किया, क्योंकि वो इन चीज़ों को पसंद नहीं करते थे। तो चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हज़रत फ़ातिमा जो हैं, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिज़ाज को समझती थीं, तो इसलिए उन्होंने, यहाँ लिखा है पर्दे चाक कर डाले यानी फाड़ दिए या उनको कतर दिया, लेकिन मैंने जो पढ़ा था वो ये था कि हज़रत फ़ातिमा को जो पता चला कि कंगन भी पसंद नहीं किए गए, तो कंगन और पर्दे जो है वो जो है उन्होंने पर्दे उतार कर और कंगन साहिबज़ादों के हाथों से निकाल कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेज दिए। तो ये जो मैंने पढ़ा है मैं वो बता रहा हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया कि फिर पर्दे भी बाज़ार में बेच दिए और कंगन जो हैं वो भी बाज़ार में बेच दिए, क्योंकि साहिबज़ादे जो थे वो जब उनको वो कंगन बहुत पसंद थे, जब उनको पता चला कि हमारी वालिदा ने वो लेकर तो हमारे नाना को भेज दिए हैं, तो वो रोते हुए नाना के पास चले गए। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि मेरे नवासे रो रहे हैं, उनको उनसे मोहब्बत भी बहुत थी, वो उनको रोता हुआ भी नहीं देख सकते थे, तो फिर उन्होंने क्या किया कि चांदी के कंगन बेच दिए। हालाँकि चांदी जो है वो मर्दों के लिए जायज़ है, मतलब ऐसा नहीं है, सोना नहीं पहन सकते लेकिन चांदी तो पहन सकते हैं और बच्चे तो पहन ही सकते हैं।
लेकिन वो आरائश पसंद नहीं करते, वो नहीं चाहते थे कि कोई ये कहे कि आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बच्चे जो हैं वो कीमती चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, या वो आसाइशों में पले-बड़े हैं, या फिर वो घर में आराइश जो है वो करते हैं, नमूद-ओ-नुमाइश करते हैं, वो ये नहीं पसंद करते थे। तो उन्होंने अपने नवासों को रोते हुए देखा तो उनको हाथी दाँत के जो है कंगन ला दिए, ताकि कम से कम उनका जो कंगन पहनने का शौक है, वो उनका कायम रहे। तो इस हवाले से ये वाक़यात बड़े अहम हैं, इनका पस मंज़र भी जानना बहुत ज़रूरी है। फिर हज़रत फ़ातिमा की तशरीफ़ आवरी पर वो जब खड़े हो जाते थे, तो ये मैं पहले भी बता चुका हूँ कि दूसरी बार ये ज़िक्र आया है, और इससे पहले जो हमारा लेक्चर था उसमें भी बात की गई थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के आने पर खड़े हो जाते थे और बढ़कर उनका इस्तक़बाल करते थे। और ये शरीयत में जायज़ है कि आप किसी मेहमान ख़ास तौर पे जिससे आप बहुत मोहब्बत करते हो, किसी मेहमान से या किसी अपने के साथ, तो उसके लिए आप उठकर खड़े होकर उसका इस्तक़बाल कर सकते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी के लिए जगह भी देते थे, जहाँ खुद बैठे होते थे, वहाँ अपनी बेटी को बिठाते थे, उनकी पेशानी पर बोसा देते थे और बड़ी मोहब्बत से पेश आते थे। हवाला जात के तौर पर एक मैं जो हदीस पेश करना चाहूँगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी बेटी फ़ातिमा जन्नत की औरतों की सरदार है। ये आप तशरीह में लिख सकते हैं। तो जहाँ तक हसनैन करीमैन की बात है, यानी हसन और हुसैन की बात, तो उनसे भी वो मोहब्बत से पेश आया करते थे, उनको भी प्यार किया करते थे, उनको भी चूमा करते थे, और बहुत सारे इसमें जो है ना वाक़यात जो हैं वो बयान किए गए हैं, और ये भी कहा कि ये जो हसन और हुसैन है ये मेरे गुलदस्ते हैं। तो वो उनको अपने फूल समझते थे, और जब वो हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर तशरीफ़ ले जाते तो फरमाते कि मेरे बच्चों को लाना। वो अपने बेटों को यानी साहिबज़ादों को लाती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको सीने से लगाते, उनको प्यार करते, उनको बोसा देते। तो एक वाक़या और बयान किया गया है कि एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में खुतबा दे रहे थे, तो हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो सुर्ख़ कपड़े पहने हुए आए। क्योंकि वो बहुत छोटे थे, अभी चलना शुरू ही किया था, तो अभी ठीक तौर पे वो चल नहीं पाते थे, संभल नहीं पाते थे, तो लड़खड़ा रहे थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनको देखा, तो उन्होंने सोचा कि कहीं मेरा हुसैन गिर ना जाए, कहीं उसको चोट ना लग जाए, तो उनसे बर्दाश्त ना हो सका, और वो मिंबर से उतर कर नीचे आए और उनको गोद में उठा लिया और उनको अपने सामने मिंबर पर बिठाया, और फिर फरमाया कि खुदा ने सच कहा है, इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितनतुन। तो ये कुरान मजीद की आयत है, उसका तर्जमा है कि बेशक तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद फितना है। ये बहुत अहम जुमला है जी। और मैं सोचता हूँ कभी कि वाक़ई अगर आप अपने दाएँ-बाएँ, अपने रिश्तेदारों में, अपने घर में देखें तो माल भी फितना है और औलाद भी फितना है। या फितना का एक मतलब फ़साद होता है। तो लेकिन यहाँ औलाद के लिए जो लफ़्ज़ फितना इस्तेमाल हुआ है ना, वो आज़माइश है। और माल के लिए भी। तो देखिए माल जो है ना, इंसान को दौलत जब मिलती है ना तो उसकी आज़माइश शुरू हो जाती है। किसी को अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा दौलत देकर आज़माता है, किसी को अल्लाह ताला किसी से माल लेकर यानी उसको मुफ़लिस रख के आज़माता है। और इसी तरह औलाद जो है ये भी बहुत बड़ा फितना नहीं कहना चाहिए। इसको हम आज़माइश कहें तो ज़्यादा मौज़ू बात की समझ, क्योंकि उर्दू में अगर हम फितना का मतलब फ़साद लेते हैं, तो बेहतर ये है कि इसका तर्जुमा आज़माइश किया जाए। औलाद एक बहुत बड़ी आज़माइश है, और ये चूँकि तलबा जो हैं वो शायद नहीं समझ पाते, लेकिन जब जो औलाद वाले हैं, साहिब औलाद हैं, वो इसको ज़्यादा बेहतर तौर पे समझ सकते हैं कि औलाद के लिए इंसान क्या कुछ कर सकता है और क्या कुछ करने के लिए तैयार हो जाता है, बल्कि मरने-मारने पर तैयार हो जाता है। बल्कि अपने औलाद के लिए लोग अपने रिश्तेदारों को, अपने बहन-भाइयों को छोड़ देते हैं, औलाद को नहीं छोड़ते। तो औलाद के लिए ही देखें आज जो दुनिया में कमा रहे हैं, औलाद के लिए कमा रहे हैं। अच्छा मज़े की बात है कि जो जो हलाल की कमाई जो है जिनकी है वो तो ठीक है, लेकिन जो हराम कमा रहे हैं वो भी औलाद के लिए। हालाँकि उनको पता है कि ये वो औलाद है कि शायद
जब उनके बुढ़ापे का वक़्त आए तो उनका साथ ना दें। और ये भी उनको खबर है कि ये जितनी हम नाजायज़ दौलत इकट्ठी कर रहे हैं, ये हमारे काम नहीं आएगी, हम दुनिया से चले जाएँगे और हमारे बाद हमारी औलाद के काम आएगी। लेकिन फिर भी वो उस औलाद की खातिर अ, जो है वो कुछ भी कर रहे हैं, हराम भी कमा रहे हैं, नाजायज़ दौलत भी इकट्ठी कर रहे हैं और अपने लिए दोज़ख का सामान इकट्ठा कर रहे हैं, लेकिन किसके लिए कर रहे हैं? ये सब कुछ औलाद के लिए। तो औलाद वाक़ई एक बहुत बड़ी आज़माइश है। एक रिवायत पेश करना चाहूँगा, इमाम अहमद बिन हम्बल रिवायत करते हैं कि जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा के यहाँ जब सैयदना इमाम हुसैन की विलादत हुई, तो उन्होंने बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं अपने बेटे का अकीक़ा ना करूँ? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहीं, पहले इनके बाल उतरवाओ और बालों के वज़न के बराबर चांदी सुफ़्फ़ा वालों और दूसरे मस्कीनों में सदका करो। तो इस कदर आप अपने नवासों से, अपनी औलाद से मोहब्बत करते थे। तो देखिए, ये एक मुँह बोलता सबूत है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि आप अपने नवासों को गिरता हुआ भी नहीं देख सकते थे और उनके लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाते थे। खुतबा छोड़कर नीचे आ गए और अपने नवासे को उठाकर मिंबर पे अपने साथ बिठा लिया। और एक और बड़ी अहम बात है जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कांधे पर सवार होना। देखें, ये कुछ लोग कहते हैं हज़रत इमाम हसन हैं, कुछ लोग कहते हैं हज़रत इमाम हुसैन हैं। लेकिन जो भी है, दोनों साहिबज़ादों में से कोई एक आपके दोषे मुबारक, ज़्यादा जो रिवायात मिलती हैं वो हज़रत हसन की मिलती हैं कि उनको कहा जाता है कि राकिबे दोषे मुस्तफ़ा, यानी आप सल्लल्लाहु मुस्तफ़ा के कांधे का सवार। तो अक्सर व बेशतर वो अपने नवासे को अपने कंधे पर बिठाया करते थे और ये बहुत बड़े एज़ाज़ की बात है। ये सबको तो नहीं मिला उनकी औलाद में से। तो इसमें एक वाक़या बयान किया गया है कि एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने किसी नवासे को अपने कंधे पर बिठाया हुआ था और कहीं जा रहे थे, तो किसी किसी ने देखकर कहा कि वाह! क्या सवारी हाथ आई। इसका मतलब ये है कि उस वक़्त जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि वजह कायनात और सरवरे दो आलम हैं, वो खुद अपने नवासे के लिए सवारी बने हुए थे। तो किसी ने कहा कि वाह! क्या सवारी हाथ आई है। तो ये एज़ाज़ जो है आपकी औलाद में से भी बस किसी-किसी को मिला है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सवार भी तो कैसा है, मतलब कि अगर सवारी जो है उसका इतना मकाम व मर्तबा है, तो सवार भी तो उसी जैसा है ना, और उसी में से है ना, तो वो भी तो शानदार है। तो बड़ा ये उम्दा जो है एक वाक़या इसमें बयान किया गया है। इस वाले से एक शेर पेश करना चाहूँगा कि जिसको काँधों पे आका खिलाते रहे, उस हसन इब्ने हैदर पे लाखों सलाम। अगर हुसैन है तो हम उस हुसैन इब्ने हैदर पे लाखों सलाम भी कह सकते हैं। तो हकीकत ये है कि दोनों पे, हसन और हुसैन इब्ने हैदर पे लाखों सलाम। तो आगे देखते हैं कि क्या वाक़या बयान किया। हाँ, ये बहुत अहम बात है, हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और उनके शौहर का फ़िदिया जो दिया गया उसके बारे में। तो यहाँ बताया गया है जी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो दामाद थे, उनका नाम यहाँ नहीं लिया गया, लेकिन मैं बता देता हूँ कि उनका नाम था अबू अल आस। और ये भी बता दूँ कि अ, उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया था। जंगे बदर से पहले तक नहीं किया था। तो वो मक्का में ही रहे थे और उनकी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बेटी हैं, हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जो कि उनकी बड़ी साहिबज़ादी थीं, वो भी मक्का में अपने शौहर के पास रही थीं। उन्होंने भी मदीना हिजरत नहीं की थी क्योंकि उनके शौहर ने इस्लाम कबूल नहीं किया था। तो हुआ क्या कि जब जब जंगे बदर हुई, तो बहुत सारे कैदी जो थे वो जंगे बदर के बाद जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाए गए। तो उनमें हज़रत अबू अल आस भी थे, जो कि बाद में उन्होंने इस्लाम कबूल किया, तब नहीं किया था। तो वो उनके दामाद थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने ये फैसला किया कि जितने भी कैदी हैं इनको फ़िदिया लेकर छोड़ना चाहिए। तो जब फ़िदिये की बात चली, तो अबू अल आस के पास कुछ भी नहीं था। उन्होंने अपनी बीवी को, हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को, मक्का एक पैगाम भेजा कि मेरे फ़िदिये के लिए कुछ किया जाए।
تو حضرت زینب کے پاس اس وقت کچھ بھی نہیں تھا، تو انہوں نے ایک ہار جو تھا، جو جہیز میں ان کو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ان کی والدہ نے دیا تھا، وہ انہوں نے ہار جو ہے وہ فدیے کے طور پہ مدینہ بیچ دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ہار دیکھا تو وہ پہچان گئے، تو وہ بےتاب ہو گئے کہ یہ تو میری بیٹی کا ہار ہے، بڑی صاحبزادی کا، اور یہ تو ان کی والدہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ان کو عنایت کیا تھا۔ تو بےتاب ہو گئے اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، اور پھر صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم سے فرمایا کہ اگر تمہاری مرضی ہو، تمہاری اجازت ہو، تو یہ ہار میں زینب رضی اللہ تعالی عنہا کو واپس بھیجنا چاہتا ہوں۔ تو سب نے خوشی خوشی اس کو قبول کیا۔ تو اس طرح ہوا کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ہار جو ہے وہ اپنی بیٹی کو واپس مدینہ بھیج دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ ابو العاص ان کو بھی آزاد کر دیا، لیکن جاتے ہوئے یہ ضرور کہا کہ ایک وعدہ کرو کہ چونکہ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا جو ہیں وہ مسلمان ہیں، اور تم نے ابھی اسلام قبول نہیں کیا، تو ان کا تمہارے ساتھ رہنا مناسب نہیں ہے، وعدہ کرو کہ تم ان کو جا کر مدینہ بھیج دو گے۔ تو ابو العاص نے اپنا وعدہ نبھایا اور جا کر اپنی بیوی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کو مدینہ بھیج دیا۔ اور یہ بھی تاریخ میں بتایا گیا ہے کہ جو ابو العاص تھے، وہ بعد میں انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا، اور پھر وہ اپنی بیوی اپنی زوجہ کے پاس مدینہ ہی آ گئے تھے، اور پھر اسلامی قواعد اور قوانین کے مطابق ان کا نکاح کیا گیا تھا حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ۔ تو یہ بڑا اہم واقعہ ہے، تو میں نے سوچا کہ میں آپ کو اس کی ذرا تفصیل بتا دوں۔ ایک آخری جو بات اس میں بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نواسی جو کہ جو کہ حالت نزا میں تھی، یعنی بس اس کا انتقال ہونے والا تھا، اور صاحبزادی نے بلا بھیجا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے، تو لڑکی اسی حالت میں آپ کی گود میں آپ کی آغوش میں رکھتی گئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی حالت دیکھی تو آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ تو یہ یقیناً دیکھیں، انسان چاہے جس قدر مرضی مضبوط اعصاب کا مالک ہو، لیکن اس کے باوجود بھی اپنی اولاد کا دکھ اور تکلیف جو ہے نا یہ برداشت نہیں ہوتی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نواسی کو جب حالت نزا میں دیکھا، تکلیف میں دیکھا اور مرتے ہوئے دیکھا تو ان سے برداشت نہ ہو سکا، تو ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ تو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ یہ رحم ہے جس کو خدا نے اپنے بندوں کے دلوں میں ڈال دیا ہے۔ اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جب انسان کو تکلیف ہو، صدمہ ہو، تو آنکھوں سے آنسو جاری ہونا کوئی بری بات نہیں ہے، آخر انسان ہے، تکلیف تو ہوتی ہے، دکھ تو ہوتی ہے، تو اگر انسان صبر کرے، صبر کے ساتھ آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں، تو یہ کوئی اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، کوئی بری بات نہیں ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے بچوں کی جو وفات تھی ان پر آنسو بہا چکے ہیں، اور اس میں ایک اور بھی واقعہ بیان کیا گیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، جو کہ ان کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے تھے، اور 1.5 برس کے تھے کہ جب وہ بھی بیمار ہو گئے تھے، اور کہا جاتا ہے غالباً کہ ان کو خسرہ کی بیماری تھی۔ حقیقت جو ہے وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن یہ سچ ہے کہ 1.5 سال کی عمر میں ان کی وفات ہو گئی تھی۔ تو اس وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ دیدہ ہو گئے تھے، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے تھے، دل غمزدہ تھا اور پریشان تھے، لیکن منہ سے وہ انہوں نے کہا کہ لیکن منہ سے ہم وہی باتیں کہیں گے جس کو خدا پسند کرتا ہے، یعنی ٹھیک ہے آنکھوں سے آنسو تو جاری ہوں گے، لیکن ہم کوئی ایسی بات نہیں کہیں گے جو خدا کو پسند نہ ہو، یا ہم خدا کو برا بلا کہنا شروع کر دیں کہ تو نے ہماری اولاد کیوں چھین لی۔ تو ایسی بات جو ہے وہ کسی ایک مسلمان کو زیب نہیں دیتی۔ تو آخر میں ایک بہت ہی اہم جو ہے ارشاد جو ہے وہ پیش کرنا چاہوں گا اللہ تعالیٰ کا، اور اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے لیکچر کا اختتام ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ صبر کرنے والوں کو خوشخبری دو، جو مصیبت کے وقت کہتے ہیں ہم اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ تو عزیز طلبہ، اس کے ساتھ ہی آج کے لیکچر کا اختتام ہوا، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔